Assalamu alaikum. This is the second one video clip of fifth lecture of Surah Mumtahina. अब हम आगाज़ करते हैं तर्जुमा का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज़ा जाअक, जब आएँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, जाअ आएँ का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, अल-मुअमिनात मोमिन औरतें, युबायिअनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत करने, किस बात पर? अला अल्ला युशरिकना, इस बात पर, अला इस बात पर, अल्लाह के ना युशरिकना वो शरीक ठहराएंगी, बिल्लाही अल्लाह ताला के साथ, शैयन किसी को भी। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मोमिन औरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए बैत करने के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत करने के लिए जब वो आए, किस बात पर बैत? इस बात पर कि ना वो शरीक ठहराएंगी अल्लाह ताला के साथ किसी को भी, वला यसरिकन और ना वो चोरी करेंगी, वला यज़नीना और ना वो ज़िना करेंगी, वला यक़तुलना और ना वो कत्ल करेंगी, औलादहुन्ना अपनी औलाद को, हुन्ना अपनी औलाद को। अब देखिए कैसी शिकें उसमें आ रही हैं कि ना वो चोरी करेंगी, ना वो शरीक ठहराएंगी अल्लाह ताला के साथ, ना वो ज़िना करेंगी और ना ही अपनी औलाद को कत्ल करेंगी। ये ज़माना जाहिलियत में ये एक दस्तूर था कि एक रस्मी नंगो आर की वजह से, शर्म व हया की वजह से कि लड़कियां पैदा हो रही हैं, लोग लड़कियों को ज़िंदा दरगोर कर देते थे और बाज़ औक़ात फ़क्र व फाका जो है, फाका के खौफ से लड़कों को भी कत्ल कर डालते थे। ठीक है, तो इस बारे में भी एक शिक्का है यहाँ पे कि अपनी औलाद को वो कत्ल नहीं करेंगे, उस दस्तूर को छोड़ देंगे। वला यअतीना और ना वो लाएंगी बिबुहतानिन किसी बुहतान को, किसी ऐसे बुहतान को, यफ्तरीनहु कि वो बांधें उस बुहतान को, मीन्स किसी ऐसे बुहतान को बांध कर वो ना लाएंगी, बैन ऐदीहिन्ना अपने हाथों के दरमियान, व अर्जुलिहिन्ना और अपनी टांगों के दरमियान। ये ऐसा तूफ़ान बांधना है, मीन्स किसी पर झूठा दावा करना या झूठी गवाही देना, या किसी मामले में अपनी तरफ से बनाकर झूठी कसम खाना। और एक और माना ये भी है कि बेटा अगर जना है तो वो किसी और से मंसूब कर दे खामन की तरफ, मीन्स या किसी दूसरी औरत की औलाद लेकर मकर व फ़रेब से अपनी तरफ निस्बत कर लें। अब हदीस में है कि जो कोई एक का बेटा दूसरे की तरफ लगाएगा, हकीकी बाप के अलावा किसी और की तरफ लगाएगा, तो उस पर जन्नत हराम है। ठीक है, वला यअसीनका, ये इससे मुराद ये है, ये जो है ना अपनी हाथों के दरमियान और अपनी टांगों के दरमियान इफ्तरा बांधना। ठीक है, फ़बायिअहुन्ना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैत कर लें उन औरतों से। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैत कर लें उन औरतों से। वस्तगफिर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बख्शिश मांगें, बख्शिश तलब करें, लहुन्ना उनके लिए, अल्लाह ताला से। ठीक है, ये पहले इस बारे में फ़रमाया था कि जो मुसलमान औरतें हैं, मुसलमान औरतों की जो हिजरत करके आई थी, जांच की जाए। ये पिछली आयत में गुजरा ना, उनका इम्तिहान लिया जाए। तो इस आयत में बतला दिया कि उनका जांचना, उनका इम्तिहान लेना यही है कि जो अहकाम इस आयत में हैं, इस आयत में जो नाजिल हुए हैं, ये जितने भी शिक्कें अहकाम की नाजिल हुई हैं,
وہ قبول کر لیں تو ان کا ایمان مکمل، ان کا ایمان ثابت رکھو، ٹھیک ہے۔ اس آیت کو نا اسی چیز کی وجہ سے آیت بیعت بھی کہا جاتا ہے، یہ آیت بیعت بھی کہلاتی ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عورتیں بیعت کرتی تھی تو یہی اقرار لیتے تھے، یہ جو چیزیں ہوتی تھی نا انہی سب کا اقرار لیتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے۔ لیکن بیعت کے وقت کبھی کسی عورت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کو مس نہیں کیا، کہ حرام ہے، نامحرم مرد کے ساتھ کسی نامحرم مرد کو مس کرنا حرام ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات تھی کہ کسی عورت کے ہاتھ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کو مس نہیں کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور یہاں یہ جو بخشش طلب کرنے کے بارے میں ہے، ہاں، کہ ان امور میں جو کوتاہیاں پہلے ہو چکی ہیں، جو بخشش طلب کرنا ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے، ان عورتوں کے لیے کس چیز کے بارے میں، ان کاموں کے بارے میں جو پہلے ہو چکے، یا پھر امتثال احکام مینز احکام کو پر عمل پیرا کرنے کے لیے اس امتثال احکام میں آئندہ اگر کچھ تقصیر رہ جائے، نیکسٹ کوئی کسی حکم کے ماننے میں کوئی کمی باقی رہ جائے تو اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حق میں دعائے مغفرت فرمائیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ان کی اس تقصیر کو معاف فرمائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بخشش طلب کرنے کا بولا۔ دیکھیں اب بیعت میں کیا کیا چیزیں ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، وہ چوری نہیں کریں گی، وہ زنا نہیں کریں گی، وہ اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی، اور نہ وہ کسی ایسے افطرا کو باندھ کر لائیں گی جو ان کے ہاتھوں یا ان کی ٹانگوں کے درمیان ہے، ٹھیک ہے۔ مینس اپنی اولاد کا اگر وہ کسی اور مرد سے اولاد ہے تو اپنے شوہر کے ساتھ اس کو منسوب نہیں کریں گی، ٹھیک ہے۔ اور نہ ہی وہ نیکی کے حکم ماننے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نافرمانی کریں گی۔ تو ایسا سب کچھ اگر کریں گی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بیعت لے لیں، اور پھر ان عورتوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کریں۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، غفور اور رحیم، بخشنے والا، ترس فرمانے والا ہے۔